बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे दोस्तों, परियां अल्लाह तबारक व तआला की वो मखलूक हैं जिनके बारे में हमने मुख्तलिफ़ अफ़सानवी दास्तानें और किस्से कहानियाँ सुन रखे हैं। बाज़ लोगों का ख़याल है कि परियों का वजूद है और वो इंतहाई हसीन व जमील मखलूक हैं और अल्लाह ताला ने इनको खूबसूरत पर भी अता किए हैं जिनके ज़रिए से वो हवा में परवाज़ करती हैं। जबकि बाज़ लोगों का कहना है कि परियां इंसानों की मदद कर सकती हैं और हर मुश्किल का हल भी बता सकती हैं और इनको काबू में करके इंसान गरीब से अमीर और मालो दौलत का मालिक भी बन सकता है। चनाचा परियों को ज़मीन के खुफिया ख़जानों का भी इल्म होता है। चनाचा जो परियों से दोस्ती कर लेगा तो वो इन खुफिया ख़जानों का मालिक बन सकता है। जबकि कुछ वाक़यात और लोगों से ये भी सुनने में आया है कि परियों से शादी करना, औलाद और जिनसी ताल्लुक़ कायम करना इंसान के लिए मुमकिन है और तारीख़ में परियों के साथ मुलाकात और निकाह और शादी करने के वाक़यात भी बहुत मशहूर हैं। लेकिन क्या वाकई परियों का वजूद है? अगर है तो वो कहाँ पर रहती हैं और उनसे रब्ता कैसे मुमकिन है? क्या परियां किसी भी इंसान को मालो दौलत का मालिक बना सकती हैं? और परियों को अल्लाह तबारक व तआला ने कब और कैसे पैदा फरमाया? और क्या परियों से जिनसी ताल्लुक़ कायम करके अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना मुमकिन है? और अज़रोए शरीयत क्या ये अमल जायज़ है? प्यारे नाज़रीन, आज की इस मुनफरिद वीडियो में इन्हीं सवालात के जवाबात तलाश करने की हम कोशिश करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिज़ा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, पाक है वो ज़ात कि जिसने 18,000 मखलूक़ात को पैदा फरमाया और उनमें से 2 मखलूक़ात ऐसी भी थीं कि जिनको अहकाम शरीयत का मुकल्लिफ़ बनाया और इन्हें अक़्ल व शऊर भी अता किया। जिनमें से एक मखलूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कई हज़ार साल पहले इस दुनिया के अंदर मौजूद थी कि जिन्हें जिन्नात कहा जाता था और अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें आग के भड़कते हुए शोले से पैदा फरमाया था। जबकि अल्लाह तबारक व तआला की दूसरी मखलूक इंसान है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने मिट्टी से पैदा फरमाया है। प्यारे नाज़रीन, अगर शरीयत मुतहरा के अहकामात पर गौर करें तो हमें पता चलता है कि फ़रिश्तों के अंदर कोई भी जिन्स नहीं होती, यानी ना उनमें मर्द वाली जिन्स पाई जाती है और ना औरत वाली जिन्स पाई जाती है। वो जिनसियत और इस किस्म के औसाफ से बिल्कुल पाक व मुबर्रा हैं, जिससे वाज़ह तौर पर साबित हो गया कि परियों का ताल्लुक़ फ़रिश्तों से हरगिज़ नहीं है। चनाचा इसके बाद 2 मखलूक़ात ही बचती हैं, एक इंसान और दूसरी जिन्नात। लिहाजा इंसान के अंदर जो औरतें हैं इन्हें कोई भी शख्स परी नहीं कहता, जिसके बाद सिर्फ़ एक ही मखलूक बाकी रह जाती है कि जिन्हें जिन्नात कहा जाता है। इसी वजह से बाद लोगों का ये ख़याल है कि परियों का वजूद नहीं, बल्कि जिनको इंसान परी समझते हैं वो दर हकीकत जिन्नात ही की औलाद होती हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगर परियों का वजूद है तो फिर इसका ताल्लुक़ जिन्नात की कौन सी किस्म से होगा? आइए इस बारे में एक हदीस मुबारक पढ़ते हैं। चनाचा हकीम तिरमिज़ी एक हदीस रिवायत करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिन ज़ात की 3 किस्में हैं। एक जिन्नों की वो किस्म है जिनके पर हैं, जिनसे वो फ़ज़ा में उड़ते हैं, और दूसरी किस्म वो है जो सांपों और कुत्तों की शक्ल में होते हैं, और जिन्नात की तीसरी किस्म वो है जो इधर उधर मुंतकिल होते रहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस हदीस मुबारक पर अगर हम गौर करें तो हमें पता चलता है कि ज़रूर परियों का ताल्लुक़ जिन्नात की उस किस्म से होगा जो कि हवा के अंदर परवाज़ करते हैं और जिनके पर भी होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, लेकिन ये बात भी याद रखें कि जिन्नात के अंदर भी औरतें 2 तरह की होती हैं, एक इंतहाई बद शक्ल और बद किरदार, जिन्हें हम उर्फ़ आम के अंदर चुड़ैलें या भूतनियाँ कहते हैं। जबकि दूसरी किस्म वो होती है जो नेक, सआदतमंद और सईद होती हैं। लिहाजा ऐन मुमकिन है कि इन्हीं जिन्नात की औरतों को परी कहा जाता हो, और उसमें भी ये बात हकीकतन मुमकिन है कि इनका ताल्लुक़ मुसलमान जिन्नात की औलाद से हो, क्योंकि मुसलमान ही दर हकीकत नेक, परहेज़गार और मददगार होते हैं और उनके दिल में अंदर रहम का जज्बा बखूबी पाया जाता है।
جس کے ذریعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ضرور ان پریوں کا تعلق نیک جنات کی اولاد میں سے ہوگا۔ لہٰذا اس تمام تر تحقیق اور حدیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلا کہ پریوں کا وجود ہے اور ان کا تعلق جنات کے ساتھ ہے، جن کی پیدائش حضرت آدم علیہ السلام سے کئی ہزار سال پہلے ہو چکی تھی، اور پریوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح سے پیدا فرمایا جس طرح سے جنات کو آگ کے شعلے سے پیدا فرمایا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ کیا کسی انسان اور پری کا آپس کے اندر جنسی تعلق قائم کرنا ممکن ہے یا نہیں؟ جبکہ اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ یہ ممکن ہے اور یہی حق و درست ہے، جیسا کہ کہتے ہیں کہ لوگوں کا گمان ہے کہ انسان اور جنات کے درمیان نکاح اور حمل واقع نہیں ہوتا، جبکہ ایسا ممکن ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اے جنات ان انسانوں کے مالوں اور بچوں میں شریک ہو جاؤ۔ اور حکیم ترمذی حضرت مجاہد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے نقل کرتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں، جب کوئی شخص اپنی بیوی سے صحبت کرتا ہے اور بسم اللہ نہیں پڑھتا تو پیشاب نکلنے کی صورت پر شیطان لپٹ جاتا ہے اور اس شخص کے ساتھ وہ بھی صحبت کرنے کے اندر شریک ہو جاتا ہے۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ جنات انسانوں کے ساتھ اپنا تعلق پیدا کر سکتے ہیں، چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ ناظرین محترم، اب چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ کیا پری اور انسان کو آپس کے اندر جنسی تعلق اور نکاح کرنا ممکن ہے یا نہیں، جو اس حوالے سے ہمیں قرآن مجید کے اندر واضح طور پر اشارے ملتے ہیں، جیسا کہ ملکہ بلقیس کا واقعہ، جس کے حوالے سے مورخین نے یہ نقل کیا۔ اس کا والد اپنے زمانے کے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ تھا اور اس نے ملک سبا کے کسی عورت کے ساتھ نکاح کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ چنانچہ وہ سیر کرتا ہوا ایک طرف نکلا تو اسے ایک انتہائی حسین اور جمیل خوبصورت عورت نظر آئی، جس کا نام ریحانہ بنت سقین تھا، اور وہ کوئی انسان نہ تھی بلکہ جنات میں سے ایک خوبصورت اور حسین و جمیل پری قسم کی عورت تھی۔ چنانچہ ملکہ بلقیس کے والد نے اسے پسند کیا اور اس کے ساتھ نکاح کرنے کی خواہش کا اظہار کیا، جس پر وہ پری ملکہ بلقیس کے والد کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ چنانچہ ان دونوں کا نکاح ہوا، جس کے نتیجے کے اندر ملکہ بلقیس پیدا ہوئی۔ چنانچہ حکیم ترمذی اور ابن مردویہ بیان کرتے ہیں کہ وہ جن عورت در حقیقت ایک پری تھی کہ جس نے ملکہ بلقیس کے والد کے ساتھ نکاح کیا تھا۔ ناظرین محترم، اس واقعہ قرآنی سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ پری اور انسان کا آپس کے اندر نکاح اور جنسی تعلق قائم کرنا ممکن ہے، لیکن از روئے شریعت آیا یہ حلال ہے یا حرام؟ تو اس حوالے سے علماء کرام کے مختلف اقوال ہیں۔ بعض لوگ اسے حرام کہتے ہیں، جبکہ بعض لوگ اسے مکروہ خیال کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، اگر غور کیا جائے تو کیا جنات انسان کو مال و دولت اور امیر بنا سکتے ہیں؟ تو ایسا ہرگز ممکن نہیں ہے، جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمام جن و انس اس بات پر اتفاق کر لیں کہ تمہارے رزق کے اندر 1 درہم کے برابر اضافہ کر دیں تو ہرگز نہیں کر سکتے، اور اگر تمام جن و انس اس بات پر اتفاق کر لیں کہ کسی انسان کے رزق کے اندر 1 ذرہ برابر کمی کر دیں تو وہ بھی ہرگز نہیں کر سکتے، جس سے ہمیں واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ جنات نہ تو انسان کو مال و دولت سے امیر بنا سکتے ہیں اور نہ ہی انسان کو غریب بنا سکتے ہیں، بلکہ انسان کو مال و دولت اور امیر بنانا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام ہے، جسے وہ چاہتا ہے امیر کر دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے غریب کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔